बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं कैपिटल टॉक और मैं हूं मुनीफ फारूक। ऑफ ऑल द प्रॉब्लम्स, जो भी मसाइल हैं इस वक्त हमारे मुल्क में, सबसे बड़ा मसला एक ही है जिस पे हम तकरीबन अब रोज़ बात कर रहे हैं और वो है महंगाई। महंगाई की वजूहात क्या है? हुकूमत से बात की जाए, हुकूमत के पास अपना एक बड़ा सपना, एक बड़ा सॉलिड केस है डिफेंड करने के लिए। हुकूमत ये कहती है कि पाकिस्तान इन आइसोलेशन नहीं रह सकता। दुनिया में अगर एडिबल्स की कीमतें बढ़ रही हैं तो पाकिस्तान में भी बढ़ेगी। अगर इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमत बढ़ रही है तो पाकिस्तान में भी बढ़ेगी। लेकिन अवाम के पास अगर यही लॉजिक लेके जाया जाए तो अवाम क्या कहते हैं, ये अपनी जगह पर एक सवाल है, क्योंकि जो अवाम का रिस्पॉन्स आता है वो बड़ा खतरनाक होता है। और आप यकीन मानिए, अगर आप 40 या 50 लोगों से बात करें, उनमें से कम 30 ऐसे होंगे जिनकी गुफ्तगू, जिनका एहतजाज आप शायद टेलीविजन स्क्रीन पर दिखा भी नहीं सकते। जो लैंग्वेज वो इस्तेमाल करते हैं, जिस गुस्से और फ्रस्ट्रेशन का वो इजहार करते हैं, वो अपनी जगह मौजूद है। प्रॉब्लम कहाँ शुरू होता है? प्रॉब्लम वहाँ शुरू होता है जब कुछ हुकूमती शख्सियात ऐसी बातें करती हैं जिनका शायद कुछ पॉलिटिकल कैपिटल स्टेक पर नहीं होता, जिनका शायद सियासत से ताल्लुक नहीं भी है, लेकिन जिनके पास कोई ना कोई अहम जिम्मेदारी मौजूद है और वो इस बात की परवाह किए बगैर कि जो वो कह रहे हैं उससे लोगों के ऊपर इम्पैक्ट क्या होगा। यानी ठीक है, पाकिस्तान के बहुत से लोग इस वक्त मुल्क से बाहर मौजूद हैं, तरसीलात पाकिस्तान में आती है, फॉरेन रेमिटेंसेस पाकिस्तान के अंदर आती हैं, पाकिस्तान का ज़र मुबादला बढ़ता है, फेयर इनफ, बड़ी अच्छी बात है, फैमिलीज़ के हालात बेहतर होते हैं। लेकिन उनकी जो क्वांटिटी है, उनकी जो तादाद है, वो उतनी नहीं है जितनी बुरी तरह से लोग यहाँ पर अफेक्ट हो रहे हैं। आपने देखा गवर्नर स्टेट बैंक ने जो बातें की, जो लॉजिक पेश की, लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करते। शायद ये बात उन्हीं लोगों को अच्छी लगती है जिनका कोई प्यारा इस वक्त मुल्क से बाहर मौजूद है, वो कमा रहा है। तो जाहिर बात है, जब वो फॉरेन करेंसी को पाकिस्तानी करेंसी में तब्दील करेगा तो यहाँ पर ज़्यादा पैसे मिलेंगे, उसका फ़ायदा होगा। लेकिन ये बात कोई नई नहीं है। इस तरह की लॉजिक हुकूमती शख्सियात, जिनका बाय द वे पॉलिटिकल कैपिटल भी है, जो कि शायद इलेक्टेड लोग भी हैं, लेकिन वो भी कह जाते हैं और वो महंगाई के बारे में कह जाते हैं। ये बात यहाँ क्यों हो रही है? वो इसलिए, कुछ ही अर्सा कबल अब अली अमीन गंडापुर साहब बहुत से मामलात करते हैं, बहुत सी बातें कह जाते हैं। कुछ बातें वैसे कहते हैं जिनका ताल्लुक अच्छी बातों, अच्छाई की तरफ ज़रा कम होता है, लेकिन ऑफेंडिंग बातें वो ज़्यादा होती है। लेकिन महंगाई के हवाले से या लॉजिक पेश करने के हवाले से ये तमाम शख्सियात क्या कहती हैं? अब गंडापुर साहब को आप सुनिए इस ज़माने में क्या कह रहे हैं। तेल महंगा हो रहा है, डीजल महंगा हो रहा है, बिजली महंगी हो रही है, इनके लिए कर्जों की वजह से। तो उसमें अगर थोड़े बहुत चीज ऊपर नीचे होती है तो उसमें वो जिनको फायदा हो रहा है वो भी हमारे ही भाई हैं। अगर इससे कोई महंगाई से किसी को फायदा हो रहा है, टमाटर किसका टमाटर है? हमारे जमींदारों ने उगाया हुआ है ना। ये जो डॉलर ऊपर चढ़ा है उससे हमें फायदा हुआ है। हमें फायदा ये हुआ है कि एक तरफ उसकी कास्ट 3 अरब बढ़ गई, दूसरी तरफ हमें 3.5 अरब, 4.25 अरब तक उसकी सेविंग हो गई, क्योंकि हमने तो पेमेंट पाकिस्तानी रुपीस में करना है, तो हमें तो फायदा हुआ है। तो ये चीजें जो है ये लोगों को नहीं पता। ये बातें अपनी जगह दिलचस्प है इसलिए क्योंकि एक ज़माने में ये बात रिकॉर्ड के ऊपर है और जिसे कोई डिनाई नहीं कर सकता, किसी को अच्छा लगे या बुरा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान जब इक़्तिदार में नहीं थे, वो डॉलर के मुकाबले में जब पाकिस्तानी रुपये डिप्रिशिएट होती थी, उसकी कदर गिरती थी, तो जनाब इमरान खान जो कहते थे वो फैक्चुअल बेस्ड बातें होती थी। वो ऐसे नहीं थी कि वो हवा में बातें हो रही हैं या सियासी बात नहीं होती थी। उनका ताल्लुक सच्चाई से था, लेकिन वो तब की जाती थी जब वो इक़्तिदार के अंदर नहीं थे। अपने मेहमानों का तारुफ करवा देते हैं। हुकूमत की नुमाइंदगी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अंदलीब अब्बास साहिबा, MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेरीना कारकुन है, और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में नहीं थी, अंदलीब अब्बास साहिबा उन चंद कारकुनान में से शामिल थी जो कि हर एहतजाज में हर जगह पर आपको इनका चेहरा नज़र आता था, पॉलिटिकल कैंपेन्स के अंदर ये नज़र आती थी, और इन्होंने बहुत काम किया है, ग्रास रूट लेवल पर काम किया है। और अगर किसी भी हल्के में कोई इलेक्शन होता था, बाई इलेक्शन होता था, तो इन्हें देखा जाता था, ये डोर टू डोर कैंपेन करती थी। अंदलीब अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मैंने आपकी तस्वीर ये बड़ी ढूंढ के निकाली है कि इस तस्वीर में भी आप महंगाई पर ही एहतजाज कर रही हैं। मेरे साथ मौजूद है जनाब मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, बैरिस्टर हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MNA हैं, अपने हल्के से बहुत जुड़े रहते हैं और हल्के की सियासत करते हैं, तो इनको बहुत मामलात का पता भी होगा। रांझा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। खोखर साहब का भी एक रूरल बैकग्राउंड है, इनको भी बहुत से लोग मिलते हैं डेली बेसिस पर, जो कि आजकल महंगाई के हवाले से सरापा एहतजाज है। अंदलीब अब्बास साहब, जो बातें मैंने दिखा दी प्राइम मिनिस्टर के हवाले से, ज़ाहिर बात है इक़्तिदार में नहीं थे, और आपकी ये तस्वीर भी हमारे बहुत से दोस्त देख रहे हैं टेलीविज़न के ऊपर, जब आप एहतजाज करी थी, और ये भी गालिबन महंगाई का एहतजाज था, जिसमें लिखा हुआ है रिकॉर्ड 3 माह में 4 मरतबा पेट्रोल की कीमत बढ़ाने का रिकॉर्ड, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज कर रही है। ये सब कुछ देखने के बाद कोई केस आप लोगों के पास बचता है डिफेंड करने के लिए पाकिस्तान की आवाम के सामने? कैसे डिफेंड करेंगे और क्या बताएंगे कि यार उस वक्त जो हम कर रहे थे हम ठीक थे, ये हुकूमत उस वक्त की गलत थी, आज भी हम ठीक हैं, ये ऑपोजिशन गलत है?
शुक्रिया मुनीब, आपने पहले ही बता दिया कि इनके ज़माने में एक महीने में 4 दफ़ा जी पेट्रोल की कीमत बढ़ी। वो 3 माह में 4 मरतबा लिखा हुआ, 3 माह में 4 मरतबा बढ़ी। तो ये तो प्रूव हो गया ना कि इनके ज़माने में भी ये सारा कुछ होता था, बिल्कुल, बिल्कुल। जो ये अब कह रहे हैं। लेकिन फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि 100 साल में एक दफ़ा कोरोना आया, और फ़र्क ये है कि कोरोना की वजह से, मैं आपको पढ़ के बताती हूँ कि दिल्ली के अंदर हाईएस्ट एवर पेट्रोल प्राइसेस मई के दौरान 17 दफ़ा रेज हुई, 17 दफ़ा। चाइना के अंदर प्राइस हाइक एंड लोड शेडिंग। टर्की के अंदर 19.6% कैलकुलेट हुई है इन्फ्लेशन, 19.6%। अच्छा, फिर 30% ज़्यादा पेट्रोल प्राइसेस बढ़ी हैं यूके में। फिर फ्रेंच इटालियन इन्फ्लेशन जो है 10 साल की सबसे हाईएस्ट है। ठीक है जी। उसके बाद यूके एक्सपेक्टेशन जो है वो 13 साल का बैरियर क्रॉस कर जाएंगी। उसके बाद यूएस के अंदर बाइडन ने कहा है क्रिसमस पे आपको ट्रीज नहीं मिलेंगे और आपको टर्की खाने को नहीं मिलेगी, जो कि उनकी कुर्बानी जैसे हमारी होती है, गोट ना मिलना या बकरी ना मिलना। तो ये मैं चंद चीज़ें, मेरे पास और भी हैं। पहली बात तो ये है कि हमारी हुकूमत और इनकी हुकूमत के अंदर 100 साल में, जो कि 210 कंट्रीज के अंदर प्राइस जो है 19% बढ़ी है, 100% बढ़ी है। तेल की कीमत $40 से $83 गई है। अब इसमें 2 चीज़ें हैं मैं जो आपको बताना चाहती हूँ कि इनकी हुकूमतों में तो ये नहीं हुआ। हाँ, हमारे पास क्या था? ये बात फैक्चुअली गलत आपने बात की कि इनकी हुकूमतों में नहीं हुआ। सितंबर 2013 में, सॉरी, मैं कुछ उसमें ब्रेंट की कीमत $111 पर बैरल गई थी। मेरी बात सुन ले ना, मैं उसको नहीं मैं कह रही कि इनकी हुकूमतों, मैंने तो खुद कहा है कि देख ले मैं इस पे प्रोटेस्ट कर रही हूँ। जो इनकी हुकूमतों में नहीं हुआ वो ये है कि लेवी, आपको भी पता है, आप बताते रहे हैं और आप सेल्स टैक्स बताते रहे हैं, 35 रुपए 50 रुपए। आज हमने उसको कम करके जो हमारे बस में है, हमने 5 रुपए 7 रुपए 11 रुपए किया। ये आपके सामने फिगर सारे हैं, नंबर 1। नंबर 2, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, अगर तो हम एक एक्सपोर्ट लेड इकोनॉमी होते, हम होते जी मेड इन पाकिस्तान इकोनॉमी होते। आपको पता है पिछले 30 सालों में चीनी, आपके जितने दालें, मिर्चें, सब कुछ इंपोर्ट होती हैं। अब हमने जाके फार्मर्स को 1100 अरब दिया है। अब आप देखें क्रॉप्स बढ़ना शुरू हुए हैं और अगले 5 साल में हम खुद प्रोड्यूस करेंगे। जब आप खुद, मेरी बात पूरी एक दफा सुनिए, तो ये जो जितनी इंपोर्ट करते हैं चीजें, अगर हम मेड इन पाकिस्तान होते और हम एक पोस्ट ऑफिस ना बन गए होते कि हम चीज से लेके, दूध से लेके हर चीज जो हमने बाहर, और अपनी एग्रीकल्चर को खत्म ना कर दिया होता, तो आज ये हाल ना होता। उसके बावजूद मैं क्या कह रही हूँ, उसके बावजूद आपका इस वक्त में अभी वो WHO से होके आई हूँ, उन्होंने कहा पाकिस्तान की कोरोना मैनेजमेंट एंड फूड सिक्योरिटी मैनेजमेंट बेस्ट थी, कोई भूखा नहीं मरा। बाबा साहब, मेरी गुजारिश सुन ले, आपकी कोरोना मैनेजमेंट बहुत अच्छी, मैं उसका खुद मुतरिफ हूं। हंगर इंडेक्स इनके जमाने में लोग भूख से कितना मरे थे? 109 नंबर पे था, आज 92 नंबर पे है। अब मैं क्या करूं, इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट आती है, दुनिया का 4था महंगा तरीन मुल्क भी पाकिस्तान बन जाता है। आप दुरुस्त फरमा रही हैं, खित्ते के अंदर सबसे कम पेट्रोल प्राइस पाकिस्तान के अंदर। मेरी यार सुन ले कि एक्सपोर्ट ड्रिवन इकोनॉमी तो पाकिस्तान की कभी नहीं, पीपल्स पार्टी के वक्त में एक्सपोर्ट्स बढ़ी थी, इनके वक्त में गिर गई। फाइन, जो आप बात कह रही हैं मैं उसको एंडोर्स करूंगा। मेरी यार सुन ले, आपके लिए आसान हो जाए। एक लफ्ज, इनके वक्त में क्यों गिरी? क्योंकि इन्होंने आर्टिफिशियली डॉलर को रखा। बिल्कुल ठीक है, लेकिन उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब क्यों कहते थे कि जब डॉलर इतना बढ़ गया तो कौम पर इतना कर्जों का बोझ पड़ गया? आज $250 रुपए का डॉलर है, क्या कौम पर कर्जों का बोझ नहीं पड़ रहा? उस जमाने में कोरोना हुआ था, 100 साल में दुनिया की किसी आफत ऐसे नहीं आई। आप ये कह रही हैं कि ये फ्री फॉल है डॉलर का और रुपी का? मैं ये कह रही हूँ, सुन लेना, जी। मैं कह रही हूँ ये इसको कहते हैं इकोनॉमिक्स में शॉर्टेज इकोनॉमी। ये हुई इसलिए क्योंकि सबने फैक्ट्रियां बंद कर दी थी, सबने शिपिंग बंद कर दी, 1.5 साल से वो बढ़ नहीं रही थी। अब वी शेप्ड इकोनॉमी आई, डिमांड यूं गई है, सप्लाईज यहाँ है, जिसकी वजह से प्राइस बढ़ रही है। आपकी 6 महीने के अंदर
वर्ल्ड प्राइसेस नीचे आएंगे। द प्रॉब्लम दैट वी फेसिंग इज, प्रॉब्लम ये है कि वो इंटरनेशनल प्राइस से जब पैरिटी आप करते हैं पेट्रोल की, वो बिल्कुल बात ठीक है खित्ते में, मैं बार बार कह चुका हूँ ये फैक्चुअली बात दुरुस्त, जब हुकूमत करती है ये बात ठीक है कि खित्ते में सबसे कम पेट्रोल की कीमत यहाँ पर है, हमें मार पड़ी है रुपी डिवैल्यूएशन से। प्रॉब्लम यहाँ ये आप मिसाल देते हैं इंडिया की, वहाँ पर डेली वेज क्या है, पाकिस्तान के अंदर डेली वेज क्या है, दीज आर सम वेरी आई वुड से नॉट राइट कंपैरिजंस टू मेक, लेकिन आपका इशू ये है, आप ठीक कह रही हैं लेकिन मैं ये कह रहा हूँ इंडिया को कोई $75 में नहीं मिल रही, इंडिया को भी $80 में मिल रहा है। आप ठीक कह रही है लेकिन उनकी डिवैल्यूएशन आप हमारे देखें ना, हमारी कितनी डिवैल्यूएशन हुई है, उनकी कितनी डिवैल्यूएशन हुई है। जब इंडिया डेवलप हो रहा था 30 साल हम नीचे आ रहे थे, हमारी एक्सपोर्ट्स नीचे आ रही थी। अच्छा फिर लेकिन मुझे एक बात बताएं, अगर ₹250 का, मैं एक बात कह रहा हूँ, ओपन मार्केट में इस वक्त डॉलर है, पाकिस्तानी कौम पर जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, चले कोरोना भी आप निकाल दें, जब से आप कोरोना से आपकी बेहतर मैनेजमेंट है ना, आपने कहा इकॉनमी 4% पे ग्रो कर रही है, 3.9% पे, आगे प्रोजेक्टेड 4% पे है, मुझे ये बता दें कि आपकी हुकूमत क्या आवाम को बताएगी कितना कर्जा चढ़ रहा है जब $250 का डॉलर है? तो देखें, मैं आपको एक मैं आई एम नॉट अ डेट स्पेशलिस्ट, लेकिन मैं फिगर्स पता करके आई हूँ। हमने $34 अरब जो है वो ओवरऑल हमने यहाँ से बोरो किया है, जिसमें से $30 अरब वापस किया है जो पहले के कर्जे थे, $10 अरब एवरी ईयर। जब इतना कर्जा लेना हो तो इतना कर्जा लेके वापस भी करना होता है। ओके ठीक है राजा साहब, सारा किया करा आपका, मैं तो देखे केस भी प्लीड कर दिया, अवाम ने जो वैसे कहा है वो मैं आगे गोश गुजार करूंगा अंदरी बाबा साहिबा के, लेकिन सब बेड़ा गर्क आपने की है। देखिए इट बॉइल्स डाउन टू दैट बेसिक। मुनीब साहब मैं बड़ी इनकी इज्जत करता हूँ, बड़ी तैयारी करके आई हैं और बड़े कागजात भी लेकर आई हैं, फोल्डर देखे ना पूरा माशाल्लाह भरा हुआ है, माशाल्लाह सारा अपना मलबा और सारा मुद्दा जो है इन्होंने वो हिस्बे मामूल जिस तरह वो और मैंने माजी की याद भी दिला दी, एहतजाज भी बड़ा अच्छा किया, तो मैं कह रही हूँ सारा दैट इज एन एविडेंस कि कितनी महंगाई थी इनके ज़माने में। हिस्बे मामूल वो सारा हम पे डाला गया। कर्जे कौन लेकर गए थे? पिछली गवर्नमेंट वाले लेकर गए थे। अगर तेल आज महंगा हो रहा है तो इसमें भी पिछली गवर्नमेंट वालों का कसूर है। बिजली अगर आज महंगी हो रही है तो वो भी पिछली गवर्नमेंट का कसूर है। वो भी पिछली हुकूमतें जो हैं वही IMF के पास पाकिस्तान को लेकर गई थी। वो 100 जो माशी एक्सपर्ट आपने लाने थे जिनके बारे में इमरान खान साहब कहा करते थे कि मेरे पास 100 माशियात के एक्सपर्ट हैं, जब कंटेनर पे हुआ करते थे और कहते थे कि वो लाएंगे पाकिस्तान की तकदीर बदल देंगे। वो इतने वज़ीर ख़जाना तो मेरे ख्याल से शायद पाकिस्तान की पिछली तारीख में नहीं बदले गए होंगे 4-5 हुकूमतों में, जितने इन्होंने एक टेन्योर में भी पूरा होने में, जो कि पता नहीं होता है कि नहीं होता, उसके 3 साल में इन्होंने वो इतने वज़ीर बदल दिए हैं जितने वज़ीर इन्होंने मेरे ख्याल से पिछली सारी हुकूमतों ने शायद इकट्ठे मिला के भी करें तो फाइनेंस मिनिस्टर और एडवाइज़र्स और एक्सपर्ट्स जो हैं वो शायद ना चेंज हुए हैं। तो बात जुल्म किया है डॉलर को कंट्रोल करके आर्टिफिशियली, और यहाँ फ्री फॉल देखें कि 200 अरब डॉलर 200 अरब डॉलर पाकिस्तान आना था, उसने उस हर चीज को कवर करना था ना, जो स्विस बैंक्स में जो आप गन फैला के गए, जो हमें कहते थे कि जी स्विस बैंक्स में 200 अरब डॉलर पड़ा हुआ इस कौम का, वो 200 अरब डॉलर में से कितने पैसे आए बताएं तो सही ना हमें, जो आपने इस कौम को इलेक्शन से पहले कहा था। नहीं वो ले आएंगे, वो तो जिनके बैंक अकाउंट्स में गए हैं और जिन्होंने वो मुस्तफीद हुए, जो वकला की फीसों में से अपनी कमीशनें लेके, कंसल्टेंट्स की फीसों में से अपनी कमीशन लेके, या बड़ी बड़ी पार्टियों को अकोमोडेट करके उनमें से अपने कमीशन लेके जो मुस्तफीद हुए, वक्त आने पे उनके भी नाम लिए जाएंगे, मुस्तफीद करने वाले का भी और होने वाले का भी। अच्छा, लेकिन बात यह है कि अवाम की जेब में तो कुछ नहीं गया ना। अवाम तो वही कह रही कि जी कौम को, मुल्क को लूट के खा गए। आज क्या हो गया मुल्क में? जो महंगाई थी वो 10 गुना 20 गुना ज़्यादा, 500 टाइम्स जो है वो प्राइसेस दवाइयों के ऊपर चली गई। आप देख लें पेट्रोल डीजल, अब खाद की ये काश्तकारों की बात की, मैंने शुक्र किया उन्होंने काश्तकारों की बात की है। 1100 अरब कहते हैं, 1800 रुपए मन गंदम हमने फरोख्त की हुकूमत को, और आज अपने खाने के लिए 2300 रुपए मन खरीद रहे हैं। अच्छा, यानी कि गवर्नमेंट को 1800 की बेचकर, जो कि डंडों के साथ लेस होके असिस्टेंट कमिश्नर और पुलिस ने किसानों के घरों पे रेड करके 1800 रुपए की जबरदस्ती उनसे गंदम ली, और आज वो वही किसान बेचारा 2300 रुपए की अपने खरीदने के लिए मजबूर है। DAP की जो खाद है वो नवाज शरीफ साहब के दौर में 2200 से 2500 रुपए थी। आज वो DAP की जो एक बैग है वो 72 से 75 तक है, और ये अगले महीने जब ये गंदम की शुरू होगी सोइंग, जब सीजन स्टार्ट होगा, ये प्रोबेबली 1 नवंबर से, तो उस वक्त आप देखेंगे कि DAP की प्राइस जो है ये 8000 तक चली जाएगी पर बैग। सो किसान भी सफर कर रहा है, फार्मर को क्या बचेगा? वो जो देखें, इसी तरह पेट्रोल डीजल ये सब चीज़ें ऊपर चली गई हैं।
चावल की कंदों में भी बिकी है, चावल की प्राइसेस वही, क्या वो जो भी बासमती था लोगों का उसमें कोई फर्क नहीं पड़ा, वो बल्कि इतना कॉस्ट भी लोगों की पूरी नहीं हो रही। हमारा सरगोदा एक्सपोर्ट करता है किन्नू, अब उसकी सुन लें $3 पर केजी हम फ्रेट भरा कर रहे हैं। गंडापुर साहब के फार्मूले के मुताबिक तो गंडापुर साहब जो है ना वो पुर हैं अवाम के गम से, उनको क्या पता है इलेक्टेड साहब ऐसे ना करें। वो मैं सिर्फ एक जो बड़ा $9 पे चला गया फ्रेट पर केजी किन्नू का जो कंटेनर, उसका 3 kg पर डॉलर से 9 kg पर डॉलर। हमारे $200 मिलियन की ट्रेड है। हमारा सरगोदा मंडी बहाउद्दीन चन्योट सारा सिट्रस बेस्ड इकोनॉमी है, हमारे बाग कोई नहीं खरीद रहा। और मुझे बताएं से किसी मिनिस्टर को परवाह हो कि वो जो $9 पर केजी फ्रेट गया है वो $9 से वापस 3 kg डॉलर पे ले आए, किसी को कोई परवाह ही नहीं है। बट एक बात है खोखर साहब कि देखिए वो हुकूमत की बात अपनी जगह पर, इतनी बात तो देखिए हुकूमत का डिफेंस है कि भाई देखिए डॉलर है, इन्होंने आर्टिफिशियली कंट्रोल करके रखा, अभी उन्होंने कहा हमने कर्जे वापस किए, कोविड की वजह से दुनिया की मईशतें सुकड़ गई, पाकिस्तान ने फिर भी सर्वाइव किया, बड़ी बेहतर मैनेजमेंट हुई, हमारी इंपोर्ट लेड इकॉनमी है, एक्सपोर्ट लेड नहीं है। ये कुछ ऐसे डिफेंस हैं जो कि शायद आम आदमी को तो समझना है, लेकिन अगर पढ़ी लिखी गुफ्तगू की जाए, बहुत ही पढ़ी लिखी, तो उसमें इनका आर्गूमेंट के अंदर जान मौजूद है। देखें, आपने दुरुस्त कहा कि एक आम आदमी तो ये ऑफ कोर्स ये जो आर्गुमेंट्स हैं ये तो उसकी समझ में नहीं आते। उसकी समझ में तो ये चीज़ आती है कि उसके लिए आज का दिन और आज का महीना ये कितना मुश्किल उसके आज का दिन भी इनफैक्ट एग्जैक्टली, क्योंकि जो दिहाड़ीदार तबका है, ही है, उसने अगर 1000 रुपया दिहाड़ी उसको मिलनी है, अगर उसको काम मिल गया तो उसके बाद उसने ये फैसला करना है कि उसमें से उसने कितने पैसे बचाने हैं जो अपने किराए के लिए उसने रखने, कितने पैसे उसने किचन के लिए अपने खर्चे के लिए चलाने, और कितने पैसे उसने बचा के अपने आगे अपने खर्चे पूरे करने। तो आम आदमी को तो ये बात कतन समझ नहीं आती। लेकिन अगर आप पढ़े लिखे तबके की भी बात कर लें तो ये वजाहत मैं समझता हूँ कि ज़रूरी है, और ये लोगों को पता होना चाहिए कि हमें ये जो एक तासुर दिया जा रहा है कि जी कि दुनिया में क्योंकि इतनी महंगाई हुई तो पाकिस्तान में महंगाई बढ़ गई। जो वजीर ख़जाना है शौकत तरीन साहब वो इसके बिल्कुल बरअक्स बातें कर रहे हैं। शौकत तरीन साहब ने इंटरव्यू दिया एक अखबार को, और उन्होंने कहा कि जी IMF से जब हमने गुफ्तगू शुरू की तो उन्होंने 2 प्रायर कंडीशंस लगाई। एक उनकी प्रायर कंडीशन ये थी कि तेल महंगा करके आओ हमारे पास, और दूसरी प्रायर कंडीशन ये थी कि बिजली की कीमत महंगी करके आओ। ये 2 चीजें करके हमारे पास आना तो हम तुम्हें फिर अगली और वो ये करके गए, और वो ये करके गए। लेकिन अभी कहानी यहाँ पर खत्म नहीं होती। आज बिजनेस रिकॉर्डर में हेडलाइन थी, मुख्तलिफ और अखबारात में हेडलाइन किया हुआ है जी कि बिजली ₹4 फी यूनिट मजीद महंगी करने की तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। फिर दूसरा, मुझे एक वजीर साहब से प्राइवेटली गुफ्तगू हो रही थी, उन्होंने कहा आज आपके अखबार में भी फ्रंट पेज पे खबर थी कि एक इजलास में वज़रा फट पड़े। उन्होंने कहा कि आने वाले वक्त में, कई इजलासों में फटते हैं, कई हमारे ऐसे दोस्त हैं वो हमारे सामने आगे फटते हैं। मुनीब भाई, जिन्होंने जाहिर बात है हलकों में जाना है, जिन्होंने लोगों को मिलना है, इलेक्टेड बंदे का तो प्रॉब्लम है। ₹30 फी लीटर अभी मजीद इजाफा आने वाला है। या तो हमारी बहन यहाँ पे हमारी मौजूद है, बड़ी हमारे लिए रिस्पेक्टेबल है, काबिल एहतराम है, या हुकूमत का कोई भी तर्जुमान। ₹30 अभी अगर ₹4 फी यूनिट बिजली महंगी मजीद होती है, और उसका आप देख लें कि उसका क्या इफेक्ट आना है। 2 चीजें हैं, एनर्जी प्राइस के, बिजली आपकी महंगी हुई, पेट्रोल आपका महंगा हुआ, डीजल महंगा हुआ, सारी चीजें, इससे आपकी सारी इकोनॉमी जो है उसमें इन्फ्लेशन में चली जाती है। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस आपकी बढ़ जाती है, किसानों का इनपुट बढ़ जाता है, फैक्ट्रियों ने जिन्होंने खाद प्रोड्यूस करनी है उनके चीज़ें बढ़ जाती हैं, तो जो टमाटर सब्जी मंडी में आनी है उसकी कीमत ऊपर चली जाएगी। जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, हम अनकम्पिटिटिव हो जाएंगे, जो हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो कहाँ पे जाएंगी। तो इस वक्त मेरा ये ख्याल है, अल्लाह करे कि मैं गलत हूँ, कि हम इस वक्त एक बहुत ख़तरनाक सिचुएशन में चले गए। हमारी इकॉनमी एक फ्री फॉल में है। हमें कर्जा अगर मिल गया तो उसकी भी सख्त शराइत हैं, और अगर ना मिला तो उसके भी कॉन्सिक्वेंसेस हैं। लेकिन आप ये दोनों सूरतों में हम एक फ्री फॉल के अंदर जा रहे हैं, और हुकूमत को कोई आइडिया नहीं है कि हमने मामलात को कैसे कंट्रोल करना। अच्छा नहीं, वैसे बात अपनी जगह, क्योंकि मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था जी कि मैं कुछ जो लोगों के सेंटिमेंट्स हैं, लोगों के तो तासुरात हैं, मैंने शुरू में भी कहा था कि कुछ ऐसे होते हैं जिनको हम टेलीविजन पर नहीं दिखा सकते, वो इतने सख्त, कई लोग गुस्से में आके, जज्बात में आके पता नहीं क्या कुछ कह जाते हैं। ब्रेक के बाद उस पर भी बात करेंगे। दूसरी एक और बहुत अहम बात है, वो ये है कि हुकूमत को शायद ये लगता है कि एक ऑर्केस्ट्रेटेड कैंपेन है
جو کہ وزیراعظم عمران خان صاحب کے خلاف یا ان کی اہلیہ کے خلاف چلائی جا رہی ہے. ابھی کچھ دیر پہلے ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور انہوں نے اس کے اوپر الیبریٹ کیا اور جو باتیں کی. میں چاہوں گا ذرا وہ بھی ڈسکشن میں لائیں کہ یہ سیاست کے اندر یہ ٹرینڈ بھی نہیں آنا چاہیے کہ لوگوں کے گھروں میں گھس جائیں اور جن لوگوں کا تعلق نہیں ہے سیاست سے ان پہ بات ہو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. بدقسمتی کی بات ہے ایسا ہو رہا ہے اور حکومت کو پھر یہ وضاحت کرنی پڑ رہی ہے اور بتانا پڑ رہا ہے کہ وہ اگر ایسا ہو رہا ہے اور کوئی کس کے کہنے پہ کون کیا کر رہا ہے, کچھ الزامات ہیں, اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد ہمارے ساتھ. لوگوں کے پاس یہی سوال ہم لے کر گئے. یہ ظاہری بات ہے حکومت نے ایک اعلان کیا ہے اور حکومت اس پر عمل درآمد کرنے جا رہی ہے کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے گی پیٹرول کے اوپر, جو کہ آبویسلی وہ اس سے رکشہ ڈرائیورز کو فائدہ ہوگا, جو لوگ موٹر سائیکل چلاتے ہیں ان کو فائدہ ہوگا, جن کی کنزمپشن کم ہے ان کو فائدہ ہوگا. لوگوں سے اس حوالے سے یا مہنگائی کے حوالے سے لوگوں سے جب بات کی, لوگ کیا کہیں؟ آئی ایم ویری ہوپ فل کہ جو آج گورنمنٹ نے جو اعلان کیا سبسڈی کا بھی ہے اعلان کیا ہے اور کوشش ہونی چاہیے, خدا کرے گا کہ یہ اس پہ کنٹرول ہو جائے. خدا را باہر نکل کے اس قوم کو دیکھیں کہ کیا ہو چکا ہے. یہاں غریب لوگ مر چکے ہیں, غریبی مٹانے کا تو دور کی بات ہے, غریب ہی مٹ چکے ہیں. اب باہر نکلو نہیں تو تمہارا وہ حال ہوگا جو دوسروں سے بھی بدتر ہوگا. یہاں تو ہری مرچ بھی 600 روپے پر کے جی ہو گئی ہے, ٹماٹر 150 روپے پر کے جی ہو گئے ہیں. وزیر اعظم صاحب کو کیا چاہیے, اسے ہر چیز خزانے سے مل جاتا ہے بنا بنایا. اسے اس لیے ہماری عوام کی اسے کوئی تکلیف نہیں ہے. اس کو ایک کرسی چاہیے تھی, وہ کرسی پہ بیٹھا ہے, اسے عوام نہیں چاہیے. یہ جو ڈالر بڑھا ہے نا, خان صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس کا نوٹس نہ لیں, کیونکہ جس چیز کا وہ نوٹس لیتے ہیں اس کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. کل پرسوں پوسٹ لگی ہوئی تھی کہ خان صاحب مونگ پھلی کا نوٹس لینے سے پہلے خرید لیا جائے, اس کو سردیاں آ رہی ہیں. کوئی ریلیف نہیں ہو بھراوا, صرف جھوٹ ہی سارا دن ٹی وی تے بہ کے بول دے. انہیں مہنگائی کنٹرول کرنی, اج انہیں نوٹس لیا نا 4 دن بعد کہ وہ ریٹ 380 یا 390 ہوئے گا. اب یقین جانی جب اس نے بولا نا, جب بھی بولا جھوٹ ہی بولا, جھوٹ کے سوا اس نے کچھ نہیں بولا. میری تو عوام سے درخواست ہے کہ کوئی اس کے خلاف نوٹس لے لے. بھائی کرکٹ واپس آ جائے, ایدا کام نہیں ہے ملک سنبھالنا. عمران خان کو مہنگائی کتنے کنٹرول ہو سکتی ہے, جڑا 3 سالاں کچھ نہیں کر سکا ہے, نہ کوئی سارے نے وعدے بھول گیا, کچھ بھی نہیں کر سکے, کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. یہ معافی دے تک جاوے اپنے گھر. اے گورنمنٹ دے چاہیے ہے جی اگر سبسڈی دے رہا ہے تو اندر تے عمل درآمد کرایا جائے, نہیں تو اندر کوئی بینیفٹ نہیں کسی نو. انہیں کوئی چیز ہی نہیں کی بھی چلو ماڑا موٹا ہی کچھ کیتا ہوئے. جدوں دا پیسہ باہروں لیا رہا ہے, اگلی تقریراں کہندا میں کر دیاں گا, چور نے, حکمران چور نے, فلانے چور نے. مینوں لگدا سب نال بڑا چور یہ آ بھی ہے. عمران خان صاحب نے تو ماشاءاللہ کئی دفعہ نوٹس لیے اور جو صورتحال ہے وہ اس کے ایڈورس رہی ہے. وہ تو میں تو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں ان سے کہ وہ بالکل نوٹس نہ لیں, ورنہ مہنگائی ایک دفعہ پھر سے اور زیادہ بڑھ جائے گی. آخری دفعہ گروسری کرنے آپ کب گئی تھیں میری بابا صاحب؟ میں سنڈے کو. اچھا, آپ کو خود جا کے جب ظاہری بات ہے آپ گھر خریداری کرتے تو احساس ہوتا ہے کہ یار میں آئی تھی 1 مہینہ 2 مہینے پہلے تو یہ چیز اتنے کی تھی, اب اتنے کی ہوگی. تو وہ آبویسلی آپ کو بھی کیونکہ گھر چلانا ہوتا ہے تو آپ کو احساس ہوتا ہے کہ یہ مہنگائی بہت بڑھ رہی ہے. اور اللہ کا کرم میں, اللہ کے فضل میں, آپ ظاہری بات ہے ہم لوگ سوچتے ہیں مہنگائی ہو رہی ہے لیکن پھر بھی کہتے ہیں چلو یار کوئی نہیں 2-4 ہزار روپے زیادہ گروسری پہ لگ گیا, فائن. یہ جن لوگوں سے ہم نے بات کی, اور میں آپ کو بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یقین مانیے ان میں سے بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ آن ایئر نہیں کی جا سکتی. وہ غصہ ہے. کچھ لوگ آپ دیدہ ہو کر پھر بہت غصہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. لوگوں کو کے ساتھ آپ کا کلیم یہ تھا کہ لوگوں کے ساتھ ہم کنیکٹ کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف عام آدمی کی پارٹی ہے, پاکستان تحریک انصاف لوگوں کے لیے آگے آ رہی ہے. لوگ خوش نہیں ہیں آپ سے, آپ یقین مانیے. آن اے ویری سیریس نوٹ, لوگ خوش نہیں ہیں, اینڈ دس از ایٹنگ انٹو یور پولیٹیکل کیپٹل. ڈو یو ریئلائز دیٹ, آپ کو اندازہ ہے کہ یہ مار پڑ رہی ہے مہنگائی پر؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ اندازہ نہ ہوتا تو ہر روز بیٹھ کے اس پہ مہنگائی پہ ایک پوری اسٹریٹجی ڈیلی نہ بنتی, کیونکہ ایک ڈیش بورڈ ہے جس کو دیکھا جاتا ہے. پہلی بات. دوسری بات, میں تھوڑا سا ان سے ڈیفر کروں گی. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عام آدمی کو نہیں پتہ, عام آدمی کو بہت سمجھ ہے. عام آدمی کو آپ سوچیں کہ اکنامکس کی اور بجٹنگ کی ہم سے زیادہ سمجھ ہے, بیکاز اس کو روز ناپنا پڑتا ہے اپنا گھر, اور اس کو سارے بلز یاد ہوتے ہیں, شاید ہمیں اپنے بلز یاد ہوتے نہ ہوں, اور وہ بہت انٹیلیجنٹ ہے. اور اسی لیے جب ہم آتے ہیں یہاں اور اپنے یہ سارا کچھ سامنے رکھتے ہیں, کیونکہ آپ نے خود ہی کہا کہ میرا سارا پالیٹکس گزری ہے عام آدمی کے ساتھ, اور میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ عام آدمی بالکل, جب مہنگائی آتی ہے, آبویسلی جب ہم کر رہے تھے تب بھی یہی تھا کہ مہنگائی ہوتی تھی تو لوگوں کے اوپر مصیبت تو آتی ہے, لیکن 2-3 چیزیں لوگوں کو پتہ ہیں.
ایک چیز ان کو پتہ ہے جو ایک ہم نے ابھی جب کرونا ہوا تھا اسمال میڈیم جتنے بھی انٹرپرینرز تھے ان کی بجلی کے بل ہم نے پوسٹ پون کر دیے. ابھی جو ہم کر رہے ہیں وہ ایک تو ہم احساس کارڈ دے رہے ہیں, اس کے اندر احساس کارڈ کے اندر سبسیڈائز ریٹس پہ آپ کو 20-25 روپے کم آٹا اور یہ سارے بیسکس ملیں گے. دوسرا ہم کسان کارڈ دے رہے ہیں کہ ان پٹس کی قیمت جیسے یہ بتا رہے تھے اس پہ سبسڈی ملے گی. اور تیسرا جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ بیسکلی ہم ایک اوور آل ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں جس کے اندر 10 لاکھ روپے کا آپ کو علاج ملے گا. یہ امیجیٹلی رول آؤٹ ہو رہا ہے. اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان کا جو پاورٹی پروگرام تھا کرونا کے اندر وہ ٹاپ 4 پروگرامز میں کلاسیفائی ہوا جس سے لوگ بچ گئے. انڈیا میں لوگ بھوک سے مر گئے اور ہنگر انڈیکس میں بھی ہم نیچے آ گئے ہیں. پاکستان میں کب بھوک ہے؟ یہ لوگ آپ کہتی ہیں لوگوں کو بہت سمجھ ہے. مجھے تو یہ جتنے بھی لوگ اب یقین میں نے اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ میں نے خود دیکھی ہیں لیکن میں نہیں چلا پاؤں گا, لوگوں کو تو یہ چیز واقعی میٹر نہیں کر رہی. وہ کہ جی آپ صحت کارڈ دے رہے ہیں, کسان کارڈ دے رہے ہیں, فلانا کارڈ دے رہے ہیں, آپ یہ انیشیٹو لا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, پرائم منسٹر نوٹس لے رہے ہیں. کئیوں نے تو گن کے رکھے ہوئے نہیں, پرائم منسٹر نے جب سے آئے ہیں 19 دفعہ نوٹس نہیں. دیکھیں میں اس چیز کو ڈینائی نہیں کر رہی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مہنگائی تو ہے, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں جو بیڈ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ مہنگائی ساری دنیا میں. اس لیے ہم یہ نہیں کر سکتے کہ جی جیسے یو ایس اے کرتا تھا پہلے کہ جی یہاں سے نہیں مل رہا یہاں سے لے لیں. ساری دنیا میں پرائسز ایک تو آپ کے پاس ڈیفینس عام آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بھائی دنیا میں مہنگائی ہے, میں کچھ اور ہماری حکومت اکیلی ذمہ دار نہیں ہے. میں کچھ اور کہہ رہی ہوں. جو گڈ نیوز از کہ یہ شارٹیج اکانومی ہے, اس میں 6 مہینے میں جب سپلائی چین جو ہے وہ کیچ اپ کرے گی ساری دنیا میں پرائسز نیچے. آپ کہتی ہیں یہ پرائسز نیچے آ جائیں گی شارٹ ٹرم. اس 6 مہینے میں ہم یہ جو 3 کسان کارڈ اور آپ کا یہ جو احساس کارڈ ہے اس سے سبسڈی دیں گے اور ریلیف ملے گی. تو پھر کم از کم یہ گارنٹی دے دیں جی کہ آج کے بعد جو جتنی مہنگائی ہو چکی سو ہو چکی, نہ پیٹرول کی قیمت بڑھے گی اور نہ بجلی کی قیمت بڑھے گی. یہ گارنٹی دے دیں. وہ کہہ رہی ہے نا کہ وہ انٹرنیشنل پرائس سے ریلیٹ. اچھا اگر انٹرنیشنل پرائسز ہے تو مجھے یہ بتائیے کہ ہمارے دور میں آپ نے ذکر کیا 2013 کا, آپ نے 111 کا ذکر کیا. منیب بھائی $147 فی بیرل تک قیمت جہاں پہنچی تھی اور 80-85 روپے پیٹرول اور ڈیزل کی پرائس تھی. آج $80 فی بیرل گیا ہے اور پرائس آپ دیکھ لیں. آرکائیوز میں دیکھیں کیونکہ یہ پوائنٹ میں ایک اور لے کے آ چکی ہوں. 2011 میں پیٹرول کی پرائسز ابھی کہ ڈالر بہت کم تھا, دے ہٹ آن تھرسڈے پتہ نہیں کون سی ڈیٹ تھی 137 روپے. محترمہ قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں لیکن ہم تو چور اور لٹیرے ہیں نا. چور اور لٹیروں کے دور میں چینی سستی, آٹا سستا, بجلی سستی, اور آج آپ ایماندار اور دیانتدار ماشاءاللہ جو حکومت میں آئے جنہوں نے کہا کہ مہنگائی اگر بڑھتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ حکمران کرپٹ ہے, تو آج پھر کون ذمہ دار ہے؟ لیو بات صاحبہ پہلے 3 سال یہ ہو گیا کہ پچھلے والے چور لٹیرے تھے, پھر بیچ میں کرونا بھی آ گیا. فائنلی آپ اپنے اگلے 1.5 سال پونے 2 سال ٹھیک ہے پونے 2 سال رہ گئے. When are you going to deliver? لوگ تو یہ پوچھیں نا آپ سے. ایک سیکنڈ انہوں نے دیکھو نوا نوٹ کر لیا. آپ کو نوٹس میں عوام جو ہے نا وہ نوٹس میں نہیں, میں نے بتا دیا کہ وہ ہیلتھ کارڈ فلانا کارڈ خدا کے ساتھ لوگ نہیں امپریس ہو رہے ہیں. آپ کو پہلے میں ٹائم دیا, اب اپنی باری پہ لیجئے گا 2 منٹس تسلی سے. دیکھیں میں یہ کہہ رہے کہ ایک لاجک دے رہے کہ جو ڈیمانڈ ہے وہ زیادہ سپلائی کم ہے. ابھی ہمارے پاس کراپ گزری ہے چاول کی, ابنڈنٹ جو تھی سپلائی تھی, لیکن اس کا ریٹ جو تھا وہ ادھر وہ تو بلکہ نیچے چلا 1100-1200 روپے پہ چلا گیا. ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ بڑا اوپر جائے گا, جس طرح یہ کہتے کہ اوپر جائے گا. تو وہ تو سپلائی جو تھی اتنی زیادہ سپلائی تھی کہ لوگوں نے بیچاروں نے جان چڑھائی ہے کہ ہماری چاول بک جائیں. ابھی آگے سے دوسرا سپر باسمتی اور وہ تو آنے ہیں. لیکن میں دوسری بات کروں گا, ایک دیکھیں ابھی یہ میں بھی چھوٹا موٹا کبھی کبھی اپنے بلز کو نظر لگاتا ہوں, دیکھتا ہوں جو 1 پاؤ ادرک ہے وہ 80 روپے پہ ہے. سیال موڑ جو میرا علاقہ ہے وہاں, اچھا 1 پاؤ تھوم جو ہے 60 روپے پہ. یہ میرے بلز آتے ہیں وہاں پہ, جو ہمارا بھی ڈیرہ داری ہوتی ہے تو میں چیک کرتا ہوں منشیوں کے حساب کھاتے. ایک جو مرچ ہے 1 کلو وہ آدھا کلو وہ 80 روپے پہ, یعنی کہ کلو 160 روپے مرچ ہے. اور اگر اس طرح آپ دیکھ لیں جو آلو ہے وہ تقریباً 70-80 روپے کلو پہ آلو ہے, اور جو ٹماٹر ہے وہ تقریباً 90 روپے پہ کلو ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ ساتھ میں بجلی بھی ہے. میں یقین مانیں کہ ہم لوگ اللہ سے ڈر کے کہتے ہیں, کافی لوگ وہاں پہ آتے ہیں, ظاہر ہے ہمارا ایک سسٹم ہے, ہم جو بھی دیا اللہ نے اس عوام کی خدمت کے لیے دیا وہیں پہ لگاتے ہیں.
لیکن میں حیران ہوتا ہوں, میں سوچتا ہوں یقین مانیں, اور میں شرمندہ ہو جاتا ہوں. کئی دفعہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں کہ ایسے ایسے لوگ قطار میں مجھے نظر آتے ہیں, سفید پوش کے میں ڈر جاتا ہوں. اللہ تعالیٰ صاحب کا پردہ رکھے. یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ, اور یہ کیا صورتحال بنی ہوئی ہے کہ خدا را ابھی بھی اگر, اور پلیز آپ یہ مت کہیں کہ یہ پچھلے حکومت والے کر گئے, یہ کر گئے, وہ کر گئے, چور ڈاکو یہ اب آپ کے منہ پہ پڑے. ٹھیک ہے, ہر حکومت کے پاس ایک نہ ایک ڈیفینس ہوتا ہے. کچھ باتیں ایسی ہیں جیسے آپ کے وقت میں کرونا آیا, پیپلز پارٹی کے ٹرن اراؤنڈ کے سے ہر دوسرے دن اس وقت ملک میں دہشت گردی کی جو حالت تھی, ہر دوسرے دن بم پھٹتے. دہشت گردی تھی, 2008 کا فائنینشیل کرائسس تھا, میسو فلڈنگ ہوئی, بہت کچھ ہوا. ہر حکومت کے پاس ہوتا ہے, ظاہری بات ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے ان کو کھوکر صاحب کو پتہ ہے, ان کو وہ اس بات سے ڈینائی نہیں کریں گے. ان کا صفایا ہوا 2013 کے الیکشن میں, وہ بے شک وہ کہتے رہی تھی فلانا الیکشن ہو گیا فلانا, کچھ چیزوں پہ ڈیلیوری نہیں ہوئی. آپ کو یہ احساس, یہی سوال پوچھا جا رہا ہے لوگوں کی سینٹیمنٹس دکھا کے کہ لوگ آپ سے خوش نہیں ہیں. forget about کہ یہ میں دکھا رہا ہوں, منیب فاروق آپ کو کیپٹل ٹاک میں دکھا رہا ہے یا کوئی اور جرنلسٹ دکھا رہا ہے. آدھی چیزیں تو آپ دکھا نہیں سکتے لوگوں کو, جو اصل سینٹیمنٹس ہیں. یہ اندلیب عباس صاحبہ ہمارے لیے محترم ہیں, یہ لاہور سارے کو جانتی ہیں. یہ کسی حلقے میں جائیں, اکیلی خود مائک لے کے چلی جائیں اور لوگ ان کے سامنے قطار لگا کے کھڑے ہو جائیں گے اور ان کے سامنے احتجاج شروع کر دیں گے کہ یہ آپ کی حکومت نے اتنی مہنگائی کیسے کر دی اور آپ اسے کیسے کنٹرول کریں گے. ایک بریک شامل کرتے ہیں جی, واپس آتے ہیں. ایک معاملہ ہے, ذرا بات ہو جائے اور ساتھ ہی ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے آج پریس کانفرنس کی. اعتراض یہ ہے کہ فرسٹ لیڈی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے اور مریم نواز شریف صاحبہ کرواتی ہیں چند جرنلسٹوں کو کہہ کر. شہباز گل صاحب کیا فرما رہے تھے, سنیے. پرائم منسٹر مٹھائی کے ڈبے دے کے کسی کو پرائم منسٹر نہیں بنے. پرائم منسٹر لوگوں کے گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے پرائم منسٹر نہیں بنے. آپ سب نے کور کیا ہوا ہے اس پرائم منسٹر کو, جب وہ بارشوں میں آندھیوں میں کھڑے ہو کے وہ شخص تقریر کیا کرتا تھا. آپ نے اسے کنٹینر پہ سوتے ہوئے کور کیا ہوا ہے. آپ نے اس کے نارتھ وزیرستان, ساؤتھ وزیرستان کے مارچ کور کیے ہوئے ہیں. گلی گلی کریا کریا وہ شخص محنت کر کے پرائم منسٹر بنا, عوام کے ووٹ سے بنا. اس کے بعد وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں, جو فیصلہ بھی پرائم منسٹر کرتے ہیں, اس میں سے کبھی این کا لفظ ڈھونڈا جاتا ہے. جو لگتا ہے وہ این سے آیا ہے, اور اگر این کہیں مس ہو جائے تو پھر ان کے گلے میں فے پھنس جاتا ہے. اصل بات یہ کہ آپ کے گلے میں عمران خان پھنسا ہوا ہے. عمران خان صاحب پھنسے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کس کے گلے میں. رانا صاحب, پہلی تنقید آپ پر ہے کیونکہ آپ کی قیادت کا نام لے کر گل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جرنلسٹوں کے ذریعے یہ معاملہ کیا جاتا ہے. اندلیب عباس صاحبہ ول میک ہر کیس, بٹ کوئکلی ذرا آپ مجھے بتائیے. بات یہ ہے کہ خواتین کو تو رہنے دینا, چھوڑ دیں. میں ایک چیز کا بڑا میری یہ ہمیشہ سے رہا ہے کہ جو منتخب نمائندے میں ان کا جواب دیتا ہوں. میں ایسے جو مطلب ٹھیک ہے ان کے ہیں اسپوکس پرسن, لیکن میں ان کا جواب نہیں دینا چاہوں گا. اسپیشل اسسٹنٹ آن پولیٹیکل کمیونیکیشن, میں ان لوگوں کا, میں ایک بی ڈی کے ممبر کا جواب دے دوں گا, لیکن میں بندہ جو الیکٹڈ نہیں ہے میں اس کا جواب نہیں دوں گا. جو پروسیس کے تھرو نہیں آیا, جو پیراشوٹر ہے, جو گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے یا جو مٹھائیوں کے ڈبے دے کے آئے ہوئے, میں ان کی نہیں کر رہا, کیونکہ میں تو سارا دن عوام کے, ہم تو پاؤں بھی صاف پر ان کے جوتے بھی اٹھاتے ہیں, ان کی خدمت بھی کرتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ کس طریقے سے الیکٹ گوڈوں کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں, وہ ہمیں پتہ ہے پروسیس کیا ہے. ہم مٹھائیوں کے ڈبے, چلیں پرنسپل کی بات کر لیتے ہیں. کسی بھی دیکھیے خاتون اول ہیں, سب کے لیے محترم ہے, کوئی بھی خاتون ہو کسی کے گھر میں وہ محترم ہے, وہ کہتے ہیں اس پہ بات نہیں ہونی چاہیے. آپ لوگ کبھی, آپ کو پتہ ہی ہے پھر جو سٹوریز آتی ہیں. دیکھیں جی, اب مجھے تو یہ نہیں لگتا, مجھے لگتا ہے کہ شہباز گل صاحب عمران خان کے اسپوکس پرسن ہیں, کہ یہ ان کا گھریلو جو مسئلہ ہے, ان کی جو مسز ہے ان کے اسپوکس پرسن ہیں. اور ویسے میں اصولی طور پہ میں جو گھریلو معاملات ہیں میں اس کے اوپر بات نہیں کرتا, کہ ان کا اپنا ایک معاملہ ہے, یا ان کے جو معاملات ہیں, فیملی کے جو ایشوز ہیں, ان کی بیوی ہے. لیکن ایک بات ہے کہ جب وہ فرسٹ لیڈی بن گئی تو وہ پولیٹیکل ایک شخصیت ہیں. اب وہ چاہے جو بھی کر لیں یا جو بھی کوشش کر لیں, وہ اب پرائم منسٹر کی بیوی ہیں. وین سی از پرائم منسٹرز وائف, تو ان کے اوپر بات بھی ہوگی, لوگ ان کے بارے میں گفتگو بھی کریں گے. اب کہنے پہ تو لوگ بات کرتے ہیں, سر دیکھیں کہنے پہ تو لوگ بات کرتے ہیں کہ دیکھیں بزدار صاحب کو کہتے ہیں کہ جی ان کے بارے میں کبھی دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ جی بزدار صاحب کس کی وجہ سے لگے ہوئے. اب لوگ کلیئرلی بات کرتے ہیں کہ جی بزدار صاحب جو ان کو حمایت حاصل ہے پرائم منسٹر صاحب کی مسز کی, ان کی وجہ سے وہ لگے ہوئے, اس کی وجہ سے وہ چیف منسٹر ہیں. اس طرح کچھ افسران ہیں, جو افسران جو ہیں وہ لگے ہوئے. اس طرح کچھ بزنس مین ہیں, جو بزنس مین کا نام لیا جاتا ہے کہ وہ بزنس مین جو ہے وہ منسلک ہیں وہاں پہ, اور ان کا سارا سسٹم جو ہے وہ عمران خان صاحب ان کو اچھا نہیں سمجھتے, لیکن وہ اپنا روٹ چینج کر کے اپنی چیزیں کروا لیتے ہیں. اسی طریقے سے کچھ بیوروکریٹس ہیں جو مشہور ہیں, اسی طریقے سے کچھ سیاستدان ہیں. اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ باتیں سچی ہیں یا جھوٹی ہیں,
لیکن یہ اب ان سے اگر منسلک ہے کیونکہ وہ پرائم منسٹر کی مسز ہیں اور پرائم منسٹر کی جو بیوی ہے وہ پولیٹیکل شخصیت کی بیوی ہے. اچھا یہ بٹ ندیم عباس صاحبہ اعتراض تو کسی کے اوپینین پر کسی آرٹیکل پر ہو سکتا ہے, بہت سے آرٹیکلز لکھے جاتے ہیں بہت ساری چیزوں کے اوپر, ٹھیک ہے احترام بھی اپنی جگہ, تعظیم بھی اپنی جگہ, لیکن کچھ چیزوں کو ان نیسسریلی امپورٹنس کیوں دے دی جاتی ہے؟ اب جیسے شہباز گل صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے تو ان کا آرگومنٹ اپنی جگہ موجود ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے بھی گھر کی عزت اور وہ ہر چیز اس کی تقریم وہ اپنی جگہ موجود ہونی چاہیے. اعتراض کیا ہے؟ اگر ایک اوپینین چھپتا ہے کسی اخبار کے اندر تو اعتراض پاکستان تحریک انصاف کو ان پرنسپل کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں پہلے تو انہوں نے کہا کہ جی میں ان الیکٹڈ سے نہیں, میں اس کا جواب دینا چاہتا. تو آپ کو یاد ہے ان کے فائنانس منسٹر مفتاح اسماعیل ان الیکٹڈ تھے, تو ان کے ساتھ تو بڑی ان کی گفتگو ہوتی تھی. تو وہ پرنسپل ایک کے لیے نہیں ہوتا, وہ سب کے لیے ہوتا ہے. اگر آپ اپنوں کے لیے وہ پرنسپل توڑیں گے تو دین اٹس ناٹ اے پرنسپل. اچھا جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک پرنسپل اور بھی ہے کہ جب آپ لاجک اور دلیل سے نکلتے ہیں تو آپ ذاتیات پہ آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اسپیشلی خواتین پہ آ جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت ہی سیاسی دیوالیہ والا ہوتا ہے. جب آپ کے پاس کوئی ایشو نہیں رہا تو آپ نے خواتین اور گھر کی خواتین کو اٹیک کرنا شروع کر دیں. یہ تو جس کو کہتے ہیں نا, میرے نظریے میں یہ ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ آپ اب اتنے ڈیسپریٹ ہو گئے ہوئے ہیں اور آپ اب اس قدر خالی ہیں, بینکرپٹ ہیں, آپ کے پاس کچھ نہیں مل رہا, تو آپ کہتے ہیں یہ ہے, یہ وہ ہے. اور آپ کو لگتا ہے یہ ڈیسپریٹ ہے؟ بہت زیادہ, بہت ڈیسپریٹ ہے. آپ دیکھیں کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے بیچاروں کے ساتھ. پہلے تو لیڈر بھاگ گیا, اس کے بعد دوسرا جو چھوٹے میاں تھے رات کے 12 بجے پکڑے گئے, وہ بھی بھاگ رہے تھے. مریم نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ میں نے باہر جانا ہے. اور آپ دیکھیں کہ انہوں نے دسمبر میں ہماری حکومت گرانی تھی, پھر انہوں نے مارچ میں لانگ مارچ کرنا تھا, وہ بھی نہیں ہوا. پھر انہوں نے سینٹ کے الیکشن جب یہ اتنے انمپورٹنٹ ہیں تو پھر آپ ان کی اہمیت کیوں دے رہے ہیں یہ پریس کانفرنسز کر کے؟ دیکھیں اٹس اے پرنسپل وین یور اف یو ڈونٹ اسٹینڈ کہ جی آپ کے خواتین کو یا کچھ. اور یہ ایک اسمبلی میں بہت بری روایت پڑی, آپ کو یاد ہے کہ کیا کہا خواجہ آصف نے شیریں مزاری کو, آپ کو یاد ہے میاں جاوید نے کیا کہا مراد سعید کی بہن کے بارے میں. تو یہ جو روایت اگر آپ نہیں اس کو نیچے کریں گے تو یہ تو پھر ہر جگہ پھیل جائے گی. میں کلثوم نواز جو تھی, نواز شریف صاحب کی بیوی, ان کے بارے میں انہوں نے کیا کچھ نہیں کہا. اب وہ کتنا افسوسناک تھا کہ مرحوم نعیم الحق صاحب نے کہا, وہ ان کی صحت کے حوالے سے کہا تھا, صحت کے حوالے سے کچھ کہا ہوگا, لیکن کوئی پرسنل اٹیک. جب آپ دیکھیں, جب آپ کو پرسنل اٹیک جائز ہے, آپ بتائیں ایک خاتون ہسپتال میں بیمار ہے, آپ اس کے بارے میں اس وقت آپ کو یہ انسانیت یاد نہیں آئی. آج آپ کو, اچھا میں سر ایک بات کہتا ہوں, ان کی بیماری کو ڈھونگ کہا تھا اور اس طرح کی باتیں, وہ بھی غلط تھی. نہیں, وہ بھی جنہوں نے کہا تھا وہ بھی اللہ ان کو جنت نصیب کرے. نہیں جاتے, میں کسی کے بارے میں نے یہی کہا نا کہ میں نے تو یہ افواہیں سنی, اللہ کرے یہ افواہیں ہوں کہ فلانا. مریم نواز شریف صاحبہ کے میک اپ کے بارے میں اور وہ کیسا تیار ہوتی ہیں, کیسا کرتی ہیں, وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے, بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بارے میں علی امین گنڈا پور صاحب نے. دیکھیے وہ لوگ ہیں جن کو پھر بدقسمتی سے یہی حکومت پیٹرنیج دیتی ہے. تو ہم تو یہی کہہ رہے ہیں, تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کے بارے میں آپ علی امین گنڈا پور کو کنڈیم کریں کہ اس نے جو کمنٹس دیے تھے وہ غلط تھے. اسی وقت کہا تھا کہ جی کسی کے بھی چہرے کے بارے میں نہیں بات کرنی چاہیے, اور خواتین کے بارے میں تو بالکل نہیں کرنی چاہیے. کسی مرد کے بارے میں بھی فضول, وہ بلاول صاحب کے بارے میں بڑی فضول اور بہت ہی بے تکی باتیں کرتے ہیں, وہ بھی نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ پرائم منسٹر مورالیٹی کی بات کرتے ہیں, ایسے شخص کو تو کنڈیم کرنا چاہیے. پھر میں دیکھتا ہوں یہ غیر ضروری گفتگو جو شہباز گل صاحب کو میرے خیال سے کافی دنوں سے پریس کانفرنس نہیں کی تھی, اور انہوں نے بھی آج کی پریس کانفرنس کر کے عمران خان کا فائدہ نہیں کیا, الٹا نقصان ہی کیا. کنکلوڈنگ ریمارکس کھوکر صاحب, نہیں ہونا چاہیے پرنسپل, بہت سیاست صرف ایشوز پہ ہونی چاہیے جی, ایک دوسرے کے گھر ہماری دسترس سے محفوظ رہنے چاہیے, نہیں ذاتی اٹیک ہونا چاہیے. اس کے اوپر کیا کہہ سکتے ہیں, گندگی ہے اس میں, جتنا ہم آگے جاتے جائیں گے اور گند اچھلتا جائے گا. بہت شکریہ اپنے تمام مہمانوں کا جی, آپ نے پروگرام دیکھا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیکھنے کا شکریہ, خدا.